अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम हफ़ीज़ हैदर है और मैं क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हूँ। आज मैं बात करने जा रहा हूँ कि कैसे जो है किसी इंसान को पता चल सकता है कि वो जो है ओसीडी की बीमारी में शिकार है या नहीं है। क्योंकि अक्सर जो लोग हैं वो कमेंट करके या व्हाट्सएप करके पूछ रहे होते हैं कि ओसीडी बीमारी जो है एक्चुअल में उसकी जो अलामतें हैं उनको जो है वो जो शख्स है वो कैसे जो है वो डिफ़ाइन कर सकता है और आइडेंटिफाई कर सकता है और कैसे जो है उसे पता चल सकता है कि वो जो है ओसीडी की बीमारी की अलामतें हैं या नहीं हैं। तो वो 4 ऐसी मेजर चीज़ों के बारे में मैं आपसे जो है डिस्कस करूँगा। अगर तो वो 4 चीज़ें जो है आपके अंदर हुई, जो ओसीडी के बीमार शख्स हैं, जो समझते हैं कि हमें जो है ओसीडी बीमारी होने के चांसेस हैं, तो वो अगर 4 चीज़ें उनके अंदर मौजूद हुई, तो उन्हें चाहिए वो जो है किसी साइकोलॉजिस्ट या किसी साइकियाट्रिस्ट से लाज़मी कॉन्टैक्ट करें। ताकि अगर ये बीमारी बढ़ती गई, तो वो जो है उनकी पर्सनल, सोशल, ऑक्यूपेशनल लाइफ बहुत हद तक जो है ख़राब कर सकती है। तो पहले नंबर पर क्या होता है, इरेशनल थॉट्स होती हैं। उसमें जो है इंसान के अंदर ऐसी थॉट्स होती हैं जिनका जो है कोई ऐसा लॉजिकेबल जो है उनके पास रीज़न नहीं होती, लेकिन वो सोचें जो है उसके माइंड में होती हैं। वो जो है सोचें किसी चीज़ से भी मुतल्लिक़ हो सकती हैं। मोस्टली जो है बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जैसे वो नमाज़ पढ़ते हैं तो उनको जो है अक्सर जो है वसवसे आना शुरू हो जाती हैं। अक्सर जो है सेक्सुअल थॉट्स आना शुरू हो जाते हैं। ऐसे अक्सर जो लोग हैं, जैसे ही उनकी लाइफ में कोई छोटा सा जो है इवेंट होता है, कोई ऐसा जो है ट्रॉमेटिक या इवेंट होता है या अनहैप्पीनेस इवेंट होता है, तो वो जो है सोच विचार में पड़ जाती हैं। या जो है बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं, उनको जो है गंदगी के ख़्यालात आ रहे होते हैं कि मेरे हाथों को डस्ट लगी है, मेरे आसपास जो इन्वायरमेंट है वो सही नहीं है, और मुख्तलिफ़ तरह की जो है डस्ट को लेकर उनके ख़्यालात आ रहे होते हैं। और या फिर जो है बहुत सारे ऐसे लोग देखे हैं जिनको जो है चीज़ों को तरतीब देने में जो है उस तरह के ख़्यालात आ रहे होते हैं कि अगर कहीं भी किसी भी जगह पर वो चले जाएँ तो उनको जो है ऐसे लगता है कि ये जो चीज़ है, अगर इसकी डायरेक्शन इस तरह होती, अगर इसकी जो मूवमेंट ऐसे होती, अगर ये ऐसे पड़ी होती तो इसकी खूबसूरती में इजाफ़ा होता, और अगर ये ऐसी नहीं है तो उनको जो है वो परेशानी का बायस लगती है। पहले नंबर पर जो है इरेशनल थॉट्स होती हैं। अब दूसरे नंबर पर क्या होता है, रेपिटेशन होती है कि बार बार ख्यालात आ रहे हैं, बार बार जो है वो वसवसे आ रहे हैं, बार बार वो चीज़ें जो है ज़हन में आ रही हैं और वो जो है कंट्रोल नहीं हो रही। उनको मालूम है कि मेरे ज़हन में जो है ऐसे ख्यालात आ रहे हैं, जैसे जो है किसी ने एक बाइक स्टार्ट कर दी है और उसका जो इंजन है वो चल रहा है, तो इसी तरह इनके माइंड के अंदर वो जो चीज़ें हैं, वो जो वसवसे हैं वो एक्टिवेट हो जाए तो वो बार बार आती रहती हैं। अब तीसरे नंबर पर क्या होता है कि ये रेजिस्ट करते हैं, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, वो कंट्रोल नहीं कर पाते। जैसे ही जो है उनको वो ख्यालात आते हैं, बार बार जहन में आते हैं, और वो जो है उनको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं, और जितना वो कंट्रोल करते हैं वो उतनी ही जो है तेज़ी के साथ आ रहे होते हैं, उतनी ही वो जो है डबल रफ्तार के साथ उनके माइंड में आ रहे होते हैं, और वो जो है वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। अब चौथे नंबर पर क्या होता है, परेशानी में इजाफा हो जाता है कि वो डिस्ट्रेस फील करते हैं कि अब जो है वो ख्यालात आ रहे हैं, बार बार आ रहे हैं, और इनको कंट्रोल करने की बजाय उनमें इजाफा हो रहा है, और वो जो है कंट्रोल नहीं हो पा रहे, और उसकी वजह से वो जो है परेशान हो जाते हैं। अगर वो परेशानी हद से बढ़ जाए, जिसकी वजह से वो इंसान जो इस तरह के ख़्यालात में मुलव्वस है, इस तरह की सोचों की बीमारी में मुलव्वस है, अगर इसकी वजह से, इन ख़्यालात की वजह से दिन की जो है 1 या 2 घंटे की रूटीन अमूमी तौर पर डिस्टर्ब होना शुरू हो जाए, और या इससे ज़्यादा जो है घंटे की रूटीन डिस्टर्ब होना शुरू हो जाए कि 3-4 घंटे की जो लाइफ का जो ख़ास लम्हात होते हैं, इन्हीं में जो है इन्हीं को सोचते सोचते गुज़र जाते हैं, तो ओसीडी के चांसेस होते हैं। और मोस्टली ये जो अभी मैंने आपसे जो है डिस्कशंस की हैं, ये सिर्फ़ और सिर्फ मैंने ऑब्सेशंस जो है डिस्कस किए हैं। बाज़ दफ़ा जो है इंसान को ऑब्सेशन जो है होते हैं, और अगर वो शख्स जो है इनको जो है बाकायदा रिएक्ट करता है, इनके ऊपर अमल करता है कि मुझे जो है हाथ धोने के ख़्यालात आ रहे हैं और मुझे जो है उठकर हाथ धोने जाने चाहिए, मुझे जो है जो सेक्सुअल थॉट्स आ रहे हैं
اور مجھے جو ہے اگر میں وہ ڈیزائر فلفل کر لیتا ہوں تو شاید وہ فلفل بھی ہو جائے اور وہ میری جو ڈیزائر ہے وہ کمپلیٹ ہو جائے تو نہ آئے تو وہ ریئیکٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اکثر جو لوگ ہیں چیزوں کو جن کو ارینج کرنے کے خیال آتے ہیں وہ چیزیں بھی ارینج کرنا شروع کر دیتے ہیں، کمپلسیو بیہیویئر بھی شو کرتے ہیں۔ لیکن اگر وہ کمپلسیو بیہیویئر کی وجہ سے بھی جو ہے ان کی جو آبسیشن ہیں وہ کنٹرول نہ ہوں تو انہیں جو ہے آبسیسیو کمپلسیو ڈس آرڈر ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ اور بعض دفعہ دیکھا گیا ہے کہ یہ جو آبسیشنز ہوتے ہیں نا، ان میں 3 میجر ٹائپس کی جو ہے کیٹیگریز ہوتی ہیں۔ پہلے نمبر پر ہوتا ہے آئیڈیاز کے خیالات آ رہے ہیں، مختلف سوچیں آ رہی ہیں، وہ جو ہے کسی نے کوئی ایسی بات کہہ دی ہے تو اس کے ریلیٹڈ خیالات آ رہے ہیں، چیزوں کو گننے کے خیالات آ رہے ہیں، چولہا آن رہنے کا خیال آ رہا ہے اور مختلف قسم کے خیالات آتے ہیں۔ آئیڈیلزم میں جو ہے وہ انسان پڑا ہوتا ہے اور خود جو ہے مختلف طرح کے آئیڈیاز جنریٹ کر رہا ہوتا ہے کہ اسے جو ہے مختلف آئیڈیاز سوچنے میں شروع میں تو بہت مزہ آتا ہے، لیکن وہ جو ہے اگر آئیڈیاز اس کی پرسنل، سوشل، آکوپیشن لائف ڈسٹرب کر دیں تو وہ جو ہے آئیڈیاز بعد میں ایک بیماری بھی بن سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد آتا ہے امپلسیو، کہ بار بار چھوٹی چھوٹی بات پہ غصہ آ رہا ہوتا ہے۔ آبسیشن جو ہے نا غصے والے آ رہے ہوتے ہیں کہ اگر کسی نے کوئی بات کہہ دی تو میں نے جو ہے ایسے کر دینا، میں نے ایسے کر دینا، ایسے کر دینا۔ مختلف جو ہے وہ اگریسیو جو ہے آئیڈیاز آ رہے ہوتے ہیں اس کے مائنڈ کے اندر، اور مختلف جو ہے وہ سوچیں جو ہیں غصے والی آ رہی ہوتی ہیں، فرسٹریشن والی آ رہی ہوتی ہیں۔ اور تیسرے نمبر پر ہوتے ہیں امیجز، کہ اکثر جو ہے وہ اتنا جو ہے میگنیفائی کر لیتے ہیں ان چیزوں کو کہ وہ جو ہے انہیں ایکچوئل میں کنٹینٹ نظر آ رہا ہوتا ہے۔ فار ایگزامپل جیسے وہ جو ہے لوگ نماز کے لیے اکثر کھڑے ہوتے ہیں تو جیسے ہی جو ہے نماز کے دوران آنکھیں بند ہوتی ہیں تو ان کو جو ہے مختلف امیجز نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، مختلف جو ہیں تصویریں جو ہیں وہ آنکھوں کے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو یہ جو ہے عمومی طور پر 3 ایسی جو ہے ٹائپس ہیں آبسیشنز کی جو مختلف شخص کے اندر جو ہے، کسی کے اندر صرف آئیڈیاز ہی ہو سکتے ہیں، کسی کے اندر صرف جو ہے امپلسیو جو ہے ہو سکتے ہیں، اور کسی کو جو ہے امیجز بھی آنے کے جو ہے چانسز ہوتے ہیں۔ یاد رکھیں آبسیشن جو ہے نا، آبسیشنز یا پھر جو ہے ایسی ایریشنل تھاٹ جو ہیں جس کو بھی آتی ہیں وہ اس سے جو ہے سیٹسفائی نہیں ہوتا، وہ اس سے خوش نہیں ہوتا، کیونکہ اکثر جو لوگ ہیں جب وہ ارجز جو ہے پوری کر لیتے ہیں اس آبسیشن کو جو ہے کمپلین کے ذریعے جو ہے کمپلیٹ کر لیتے ہیں، لیکن اس کے بعد بھی انہیں وہ سیٹسفیکشن نہیں ملتی۔ اسی لیے وہ جو لوگ ہیں بار بار وہ سوچتے ہیں، بار بار ان سوچوں کے انڈر آ کر عمل کر رہے ہوتے ہیں، اور ان کی جو ہے ریپیٹیشن جو ہے کمپلسیو بیہیویئر کی بڑھتی رہتی ہے، جس کی وجہ سے ان کی جو ہے پرسنل، سوشل، آکوپیشن لائف جو ہے بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتی ہے۔ آبسیشن کی وجہ سے موسٹلی دیکھا گیا وہ انسان جو ہے ڈسٹرب رہنا شروع ہو جاتا ہے، لیکن اگر وہ جو ہے کمپلسیو بیہیویئر ہے اور وہ جو ہے اس کی سوشل باؤنڈری بہت جلدی ڈسٹرب ہوتی ہے، ٹھیک ہے، آبسیشن بھی ہونے کے چانسز ہوتے ہیں کسی انسان کے اندر کہ اکیلے جو ہے آبسیشنز ہیں، اور بعض دفعہ جو ہے یہ دونوں کمبائنڈ بھی ہوتے ہیں۔ تو اگر یہ 4 چیزیں ہیں اور ان 4 چیزوں کی وجہ سے اس انسان کی جو ہے پرسنل، سوشل، آکوپیشن لائف ڈسٹرب ہو رہی ہے تو اسے جو ہے OCD بیماری ہونے کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو OCD کی اگر آپ کو بیماری ہے تو آپ جو ہے مجھ سے آن لائن کاؤنسلنگ سروسز بھی حاصل کر سکتے ہیں، اور میرا نمبر اسکرین پر آ رہا ہوگا، آپ اس پر واٹس ایپ کر کے اپنی جو ہے اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں، اور یا پھر کسی اور سائیکالوجسٹ یا سائیکیٹرسٹ سے کنسرن کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ لوگوں کا کوئی بھی کسی بھی قسم کا کویشچن ہے تو آپ مجھے جو ہے ڈائریکٹلی واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں یا کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔